बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आजकल सोशल मीडिया पर भी और इसके अलावा भी बहुत सारे लोग निहार मुंह पानी पीने के हैरत अंगेज फवायद के बारे में बता रहे हैं, बल्कि बाज अखबारात ने भी कोई कसर नहीं उठा रखी। बहुत सारे लोग दावा करते हैं कि निहार मुंह पानी पीने से पूरे दिन बदन तवाना और दिमाग सरगर्म रहता है, और तिब्बी माहिरीन के मुताबिक निहार मुंह पानी पीने के हैरत अंगेज फवायद हैं। आज हमने आपको इन्हीं फवायद के बारे में बताना है और इसी सूरत हाल के हवाले से हमने आगाह करना है। इस्लामी शरीयत के मुताबिक भी हम आपको बताएंगे और आपको वो तरीकाकार भी बताएंगे जो कि तिब्बी माहिरीन बताते हैं कि पानी को किस तरह से पीना चाहिए और निहार मुंह कितना पानी पीना चाहिए। इससे पहले कि हम अपने इस टॉपिक का आगाज करें, आपसे इल्तिमास है कि आप सब्सक्रिप्शन के रेड ऑप्शन वाले बटन पर जाकर क्लिक कीजिए और हमारे सब्सक्राइबर बन जाइए, या बेल आइकॉन पर जाकर बेल का बटन दबाकर हमारे सब्सक्राइबर बन जाइए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस पर आसानी मिलती रहे। बहुत सारी ऐसी बातें, बहुत सारे ऐसे फवायद बताए जाते हैं जो कि हकीकत में नहीं होते, या वो फवायद तो बताए ही नहीं जाते जो कि हकीकत में होते हैं। नींद के बाद पानी की कमी हो जाती है। 6 से 8 घंटे की नींद के बाद अगर 1 या 2 गिलास पानी निहार मुंह पी लिया जाए तो इससे बदन में पानी की कमी दूर हो जाती है। और बहुत से लोग सुबह उठकर कॉफी पीना पसंद करते हैं, लेकिन इससे मजीद प्यास लगती है। इसलिए कोशिश की जाए कि हमारी जो सेहत है, हमारा जो जिस्म है, उस जिस्म की ताजगी को बरकरार रखा जाए। तो ताजगी को बरकरार रखने के लिए ये बात जरूरी है कि हम पानी पिएं। इसके अलावा अगर पानी के फवायद के बारे में बात की जाए कि निहार मुंह पानी पीना कितना फायदेमंद है, तो ये हमारे जिस्म को फौरी तौर पर तवानाई मुहैया करता है। डॉक्टर कहते हैं कि बदन में सुस्ती और कम तवानाई की बड़ी वजह जिस्म में पानी की कमी भी है। पानी जिस्म और दिमाग दोनों के अफ़ाल को बेहतर बनाता है और इंसानी मूड को अच्छा करता है। नींद के बाद बदन में पानी की कमी हो जाती है और निहार मुंह पानी पीने से इंसान दिन भर तरोताजा और तंदुरुस्त रहता है। ये वीडियो सुनने के साथ साथ और देखने के साथ साथ आप भी हमें बताइए, कमेंट्स में आप हमें बताइए कि क्या वाकई आप भी निहार मुंह पानी पीते हैं या आप कॉफी का इस्तेमाल करते हैं। आप किन चीजों का इस्तेमाल करते हैं जब आप सुबह के वक्त उठते हैं। खैर, हम आपको बता रहे थे कि हमारा जो जिस्म है उसे फौरी तवानाई की जरूरत होती है। तो फौरी तवानाई के लिए पानी जो है वो बहुत बेहतर किरदार अदा करता है निहार मुंह। इसके अलावा दिमाग के लिए भी काफी ताकतवर है। पानी दिमाग को ताकत फराहम करता है। हम जानते हैं कि इंसानी दिमाग 73% पानी पर मुश्तमिल होता है, इसीलिए पानी की वाफर मिकदार दिमाग के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर सुबह के वक्त 2 गिलास पानी पी लिया जाए तो दिन की शुरुआत दुरुस्त समत में हो जाती है। डॉक्टरों के मुताबिक सुबह के वक्त वर्जिश, मुनासिब नाश्ता और वाफिर पानी बकिया पूरे दिन के मामूलात पर असर अंदाज होता है और इंसान तंदुरुस्त रहता है। सुबह के वक्त पानी से बीमारियों को भी भगाया जा सकता है। रात को गहरी नींद से जिस्म की टूट फूट दूर हो जाती है, गोया बदन अपनी मुरम्मत आप करता है। यानी इंसान सारा दिन थका हारा काम करता है, ऑफिस में काम करता है, मजदूरी करता है दूसरे लफ्जों में, और सारा दिन उसे मुख्तलिफ रवैयों का सामना करना पड़ता है, मुख्तलिफ लोगों का सामना करना पड़ता है, मुख्तलिफ काम करना पड़ते हैं, और इस काम के दौरान उसका जिस्म भी थक जाता है, उसका दिमाग भी थक जाता है। जिस्म जब थकता है तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो कि हमारे जिस्म में एनर्जी के छोटे छोटे पैकेट्स होते हैं वो मौजूद होते हैं। वो पैकेट्स टूटकर एनर्जी फराहम करते हैं। उन पैकेट्स के टूटने से हमारे जिस्म में कुछ फालतू मादे भी जमा हो जाते हैं। जब हम सोते हैं तो वो फालतू मादे हमारे जिस्म से खारिज होना शुरू हो जाते हैं, पेशाब के जरिए से या पखाने के जरिए से। तो उनके जरिए से जब हमारी एनर्जी जो है वो कम होती चली जाती है, तो उसके लिए जरूरी होता है कि एनर्जी को बहाल किया जाए। तो एनर्जी को बहाल करने के लिए जरूरी है कि इंसानी जिस्म में टूट फूट के बाद तामीरी निजाम को यानी मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाया जाए। सोते वक्त जिस्म से जहरीले मुरक्बात भी खारिज होते रहते हैं। सुबह बेदार होते ही पानी पीने से जिस्म से जहरीले मुरक्बात खारिज होने का अमल तेज हो जाता है। इसके अलावा अगर बात की जाए
یہ پانی پھیپھڑوں اور گردوں کی کارکردگی کو بہتر بناتا ہے، اور چونکہ پانی گردوں کو اور پھیپھڑوں کی کارکردگی کو بہتر بناتا ہے، اس لیے پانی کو اگر بدن کے لیے شفاف خون قرار دے دیا جائے تو یہ غلط نہ ہوگا، کیونکہ اکثر طور پر کہا جاتا ہے کہ ہر وہ چیز جو انسانی جسم کو فائدہ دیتی ہے اور انسانی جسم کے اندر حل ہو کر انسانی جسم کو فائدہ دیتی ہے، وہ خون ہی کی حیثیت حاصل کر جاتی ہے، اور پانی تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک ایسی نعمت ہے جس کے بارے میں جتنی بھی اس کی خصوصیات کا ذکر کیا جائے کم ہے۔ جسمانی نظام کی مجموعی بہتری کے لیے بھی کام کرتا ہے۔ انسانی نظام جو انسانی جسم ہے اس میں ٹوٹ پھوٹ کے بعد تعمیری نظام کو خاصی اہمیت حاصل ہے، یعنی جو میٹابولزم کا عمل ہے اسے خاصی اہمیت حاصل ہے، میٹابولزم کا عمل ہونا چاہیے۔ صرف پانی پینے سے جسم کے ضروری کاربوہائیڈریٹس اور پروٹین کو پورے جسم میں گردش کرنے کا راستہ مل جاتا ہے، یعنی جب آپ پانی پیتے ہیں تو پانی پینے کے عمل سے آپ کا جسم جو ہے وہ ضروری کاربوہائیڈریٹس کو اور پروٹین کو حاصل کر لیتا ہے، جو کہ خاص جس جگہ پر موجود ہوتے ہیں، تو پانی کے ذریعے سے یہ پورے جسم میں چلے جاتے ہیں، پورے جسم میں انہیں گردش کرنے کا راستہ مل جاتا ہے۔ پانی سے غذا جزو بدن بنتی ہے۔ پانی سے غذا جزو بدن اس طرح سے بنتی ہے کہ جب انسان پانی پیتا ہے اور وہ ہمارے جسم میں جب حل ہونے لگتا ہے، حل ہونے سے مراد جذب ہونے لگتا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ غذا بھی، خوراک بھی انرجی کی صورت میں ہمارے جسم میں پانی میں حل ہو جاتی ہے اور ہمارے جسم میں جذب ہونا شروع ہو جاتی ہے، ہاضمہ بہتر ہوتا ہے اور بدن سے مضر جسمانی مواد خارج ہوتے رہتے ہیں، یعنی ایسا مواد جس کے ذریعے سے انسانی جسم کو نقصان پہنچتا ہو وہ مواد خارج ہوتا ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ زیادہ پانی پینے سے بھوک کی شدت کم ہوتی ہے اور انسان کم کھانے سے موٹاپے کی طرف مائل نہیں ہوتا، یعنی جب بھوک کی شدت کم ہو جائے گی تو اس وقت اسے کھانا بھی زیادہ نہیں کھانا پڑے گا، کم کھائے گا، جب کم کھائے گا تو اسے موٹاپے سے بھی اس کی بچت ہو جائے گی۔ جاپان کی میڈیکل سوسائٹی کی ایک رپورٹ کے مطابق صبح سویرے نیند سے بیدار ہوتے ہی پانی پینے کا عمل دیرینہ اور پیچیدہ امراض کے علاوہ جدید بیماریوں کا مؤثر علاج ثابت ہوا ہے۔ جاپانی معاشرہ قدیم روایات پر قائم ہے، یہاں خواب بیدار یا نیند سے جاگنے کے ساتھ ہی صبح نہار منہ پانی پینے کا رواج عام ہے۔ سائنسی تجربات سے یہ ثابت ہوا ہے کہ نہار منہ پانی پینا انتہائی فائدہ مند ہے۔ جاپان کی میڈیکل سوسائٹی کی ایک رپورٹ کے مطابق صبح سویرے نیند سے بیدار ہوتے ہی پانی پینے کا عمل دیرینہ اور پیچیدہ امراض کے علاوہ جدید بیماریوں کا مؤثر علاج ثابت ہوا ہے۔ جاپان کی میڈیکل سوسائٹی کے زیر اہتمام ہونے والی ایک تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ پانی کے ذریعے چند بیماریوں کا 100% کامیاب علاج ممکن ہے۔ مثلاً سر اور جسم کا درد، قلب کے نظام میں پایا جانے والا نقص، آرتھرائٹس، ہارٹ بیٹ، یہ دل کی دھڑکن کی غیر معمولی تیزی، مرگی، موٹاپے کے سبب جنم لینے والی تمام بیماریاں، برونکائٹس، استھما یا دمہ، ٹی بی، گردن توڑ بخار یا پردہ، دماغ کا ورم، گردے کی خرابی، معدے کی بیماریوں، ذیابیطس، قبض، امراض چشم، آنکھ، ناک اور کان کی بیماریوں اور دیگر زنانہ امراض سے بچنے کے لیے خالی پیٹ پانی پینا 100% مفید ثابت ہوتا ہے۔ پانی سے علاج کا طریقہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ صبح سویرے اٹھتے ہی دانت صاف کرنے سے پہلے 4 گلاس پانی پینا چاہیے۔ کسی بیماری میں مبتلا یا معمر افراد اگر اکٹھا 4 گلاس پانی نہ پی سکیں تو کم از کم 1 گلاس پانی پئیں اور اس کی مقدار آہستہ آہستہ بڑھاتے ہوئے اسے 4 گلاس تک لے جانے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد دانت صاف کیجیے، تاہم 45 منٹ بعد تک کھانے اور پینے سے پرہیز کیجیے۔ اس کے بعد آپ نارمل ناشتہ کر سکتے ہیں۔ ناشتے، دوپہر کے کھانے اور رات کے کھانے کے بعد 2 گھنٹے تک کچھ کھانے اور پینے سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ پانی کے ذریعے علاج کے اس طریقہ کار سے چند خاص بیماریوں کا علاج چند دنوں کے اندر ممکن ہے۔ مثلاً ہائی بلڈ پریشر یعنی بلند جو فشار خون کا علاج ہے وہ 30 روز کے اندر ہوتا ہے۔ گیسٹرک پرابلم 10 روز میں، ذیابیطس 1 ماہ کے اندر، قبض سے نجات 10 دنوں میں اور کینسر یا سرطان 180 روز میں اور ٹی بی پانی کے اس طریقہ علاج سے 90 دنوں کے اندر ٹھیک ہو سکتی ہے۔
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो आप हमें कमेंट्स में बताइए, और अगर इसके अलावा कोई और तरीकाकार भी है जो कि आप पसंद करते हैं या इस्तेमाल करते हैं तो भी आप हमें लाजमी बताइए।